अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्लाह के फजल से ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। ये एक बूढ़े मियाँ बीवी की कहानी है, पूरा जरूर सुनिए। एक गांव था, उसमें बहुत से छोटे छोटे मकान थे। एक मकान में मियाँ बीवी रहते थे। यूं तो दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते थे, लेकिन उनमें झगड़ा भी बहुत होता था। मियाँ कहता, जरा दरवाजा बंद कर दो। बीवी कहती, वाह, मैं क्यों बंद करूं? तुमने खोला था, तुम ही बंद करो। मियाँ कहता, नहीं, तुमने खोला था। बीवी कहती, तुमने ही हुक्म दिया था तो मैंने खोला। अब कम से कम तुम उसे बंद कर दो। मियाँ कहता, मैंने सारी उम्र तुम्हारे लिए मेहनत की, अब तुम मेरे लिए एक जरा सा दरवाजा भी बंद नहीं कर सकती। बीवी कहती, काम बांट लो, मैंने खोला तो तुम बंद करो। मियाँ कहता, देखा, तुम मान गई कि दरवाजा तुमने खोला था। बस दोनों उसी तरह लड़ते रहे, लेकिन जब लड़ते लड़ते थक जाते तो चैन से रहने लगते। एक रोज बीवी बोली, सुनो, हम दोनों उम्र भर लड़ते रहे, सारे गांव वाले हम पर हंसते हैं। आओ अब लड़ाई झगड़ा खत्म करें और एक काम करें, अपने शादी वाले कपड़े निकालें। तुम दुल्हा बनो, मैं दुल्हन बनूं। फिर हम नौजवानों की तरह बैठकर खाना खाएं। बड़े मियाँ को ये ख्याल बहुत अच्छा लगा। दोनों बन संवर कर खाने की मेज पर बैठे और एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। मगर अचानक बड़े मियाँ बीवी से बोले, अरे, तुम भी अजीब औरत हो, फिर दरवाजा खुला छोड़ दिया। अगर किसी डाकू ने हमला कर दिया तो सारा खाना छीन कर ले जाएगा। दरवाजा बंद करो। बीवी बोली, अरे वाह, कभी अपनी सूरत देखी है? जो बैठे हुक्म चलाते हो, खुद जाओ और दरवाजा बंद करके आओ। मियाँ बोला, तुम देखो, अपनी सूरत चुड़ैल जैसी सूरत है तुम्हारी। ये कहकर बड़े मियाँ ने मेज पर घूंसा मारा। बीवी ने कहा, होगी, मगर दरवाजा तुम्हें बंद करना पड़ेगा। मियाँ ने कहा, हरगिज नहीं। बीवी ने हरगिज हाँ। अचानक मियाँ को कुछ ख्याल आया, उसका गुस्सा उतर गया और वो बोला, इस तरह हम सारी उम्र तू मैं करते रहेंगे और अपना खून खुद ही जलाते रहेंगे। अब यूं करते हैं कि दोनों चुप हो जाते हैं, चाहे कुछ हो जाए हम नहीं बोलेंगे, और कोई बोला तो उसे उठकर दरवाजा बंद करना पड़ेगा। बड़ी भी मान गई। दोनों चुप हो गए, सिर्फ उनकी सांसों की आवाज आ रही थी। उनके मुंह में पानी आ रहा था, क्योंकि सामने मजेदार खाना रखा था। इतने में दरवाजे पर आकर एक फकीर ने आवाज दिया, अल्लाह के नाम पर भूखे फकीर को एक रोटी खिला दो। घर वालों ने कोई जवाब ना दिया तो फकीर खड़ा उन्हें देख रहा। फिर उसने हिम्मत से काम लिया और अंदर चला आया। क्या देखता है कि एक मर्द और एक औरत खाने की मेज पर बुत बने बैठे हैं। फकीर ने सोचा कि शायद दोनों बैठे बैठे मर गए।
اس نے بڑی بی کی ناک دبائی، ان کا دم گھٹنے لگا، وہ چپ رہی۔ پھر فقیر نے بڑے میاں کا ایک کان کھینچا، کان لال ہو گیا، مگر بڑے میاں نے اف بھی نہ کی۔ آخر بوڑھا فقیر میز پر بیٹھ کر اور مزے مزے کے کھانے ہڑپ کر گیا، اور دونوں میاں بیوی اسی طرح خاموش بیٹھے رہے۔ اب فقیر نے اپنا منہ پوچھا اور مرغی کی ہڈیوں کا ہار بنا کر بڑے میاں کے گلے میں ڈال دیا۔ بڑے میاں دم سادھے بیٹھے رہے اور فقیر ہنستا ہوا چلا گیا۔ کچھ دیر بعد ایک چور نے کھلے ہوئے دروازے سے جھانک کر اندر دیکھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ ایک عورت اور ایک مرد بت بنے بیٹھے ہیں۔ وہ سمجھا کہ دونوں لکڑی کے بنے ہوئے ہیں۔ اس نے عورت کی گردن پر گدگدی کی، لیکن وہ چپ رہی۔ پھر چور نے بڑے میاں کے بال کھینچے، وہ بھی خاموش رہے۔ آخر چور نے گھر کا سارا سامان ایک بوری میں بھرا اور لے کر چلتا بنا۔ اب ایک کتا گھر میں گھس کر آیا۔ اس نے دیکھا کہ بڑے میاں کے گلے میں مرغی کی ہڈیوں کا ہار پڑا ہوا ہے۔ اس نے بڑے بڑے دانت نکال کر ان کے گلے پر حملہ کر دیا۔ بڑی بی نے جو یہ دیکھا تو چلائی، کتے کے بچے، تو چاہتا ہے کہ میرے میاں کو پھاڑ کر کھائے، ٹھہر تو ذرا۔ یہ کہہ کر بڑی بی نے پیر سے جوتی اتاری اور اتنے زور سے ماری کہ کتا چلاتا ہوا بھاگا۔ بیوی کی آواز سنتے ہی میاں صاحب اٹھ کر ناچنے لگے اور کہنے لگے، میں جیت گیا، جاؤ اور جا کر دروازہ بند کرو۔ بڑی بی بیچاری دروازہ بند کرنے چلی گئی، مگر دونوں کی لڑائی جاری رہی۔ آخر وہ سونے کے لیے لیٹے تو چپ ہوئے، لیکن ان کے خالی پیٹ شور مچاتے رہے تھے۔ دونوں بھوکے تھے، یہی ان کے لڑائی جھگڑے کی سزا تھی۔